अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एक्सपोज और मैं हूं शराज असनाद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे क्रूअल फिगर्स की, यानी क्रूअल नंबर्स की। इनको क्रूअल फिगर्स या नंबर्स का नाम सिर्फ इसलिए दिया गया है कि ये वो एदादो शुमार है जिसमें बात की जा रही है बच्चों की और बच्चियों की, और उन बच्चों और बच्चियों की जो पिछले एक साल में यानी 2015 में मुख्तलिफ इलाकों में जिनसी ज्यादती या बदफेली का निशाना बने। और ये फिगर्स जो आप स्क्रीन पे भी नजर आ रहे हैं आपको, और मैं आपको अपने हाथ में भी पकड़ के दिखा रहा हूं, ये साहिल नामी जो एनजीओ है जो चाइल्ड अब्यूज पे काम करती है, उसने ये फिगर्स रिलीज की हैं और आपको स्क्रीन पे चलते हुए नजर आ रहे हैं, जो बहुत ही शॉकिंग फिगर्स हैं। और चंद इसके जो अदादो शुमार है मैं आपसे शेयर करूंगा, बाकी सारी चीजें आपको स्क्रीन पे चलते हुए नजर आ रही होंगी कि इस रिपोर्ट के मुताबिक औसतन रोजाना मुल्क भर में 10 बच्चों को जो है वो ज्यादती का निशाना बनाया जाता है। रोजाना हर 24 घंटे में 10 बच्चे जो है वो ज्यादती का निशाना हो रहे हैं। और अब ये इमेजिन कर लें कि ये जिस मौजू पे मैं बात कर रहा हूं इसको बहुत हसास समझा जाता है, इस पर गुफ्तगू करना कोई इतना अच्छा नहीं समझा जाता, ममनुआ समझा जाता है, मगर मजबूरी यह है कि ये हमारे माशरे की एक वो तल्ख हकीकत है जिसका बतौर कौम हम सामना कर रहे हैं। और ये जो फिगर्स हैं 2015 के मुकाबले में 2014 के मुकाबले में 2015 में इसमें 7% इजाफा रिकॉर्ड हुआ है। 2014 में कुल जो वाकयात 3508 थे, जबकि 2015 में ये 3768 तक जा पहुंचे हैं। और जो एक और शॉकिंग फिगर इसमें था वो ये था कि जो बच्चे हैं, जो लड़के हैं, उनमें कंपैरेटिवली जो प्रीवियस ईयर्स थे उनमें 31% इजाफा हुआ है बदफेली का निशाना बनने में। और जो सबसे हैरत की बात है, हम बहुत बहैसियत वालिदैन हम बहुत एहतियात करते हैं, अपने बच्चों को अपनी नजरों के सामने रखने की कोशिश करते हैं, मगर जो सबसे ज्यादा इन बच्चों को खास तौर पे जिनमें एक बहुत बड़ी तादाद 11 से 15 साल की उम्र की है, इन बच्चों को जो सबसे ज्यादा बदफेली या ज्यादती का निशाना बनाया गया वो वाकिफकार लोगों की तादाद थी, जिनमें रिश्तेदार भी थे, दोस्त बाप भी थे, ताल्लुकदार भी थे, जानने वाले थे, यानी वो लोग जिन पे आम तौर पे आप एतबार करते हैं अपने बच्चों को उनके पास छोड़ते हुए, अगर वो आपके बच्चों के आसपास हैं तो आप उन पे रिलाय कर सकते हैं। हैरत अंगेज तौर पे सबसे ज्यादा तादाद 1943 उन लोगों की है जिनका आपके बच्चों के साथ जो किसी न किसी हद तक फेमिलियर थे। 72 जो है वो करीबी रिश्तेदार मुलविस पाए गए। 826 लोग जो थे वो अजनबी थे। और जिस तरह मैंने आपको बताया कि 2015 के दौरान जो फिगर्स मैं आपसे क्रूअल नंबर शेयर कर रहा हूं, उनमें 97 ऐसे केसेस भी थे जिनमें बदकिस्मती से जिन बच्चों को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया, उन्हें पहचाने जाने के डर से या किसी और वजूहात की बिना पे कत्ल कर दिया गया। चाइल्ड मैरिज के भी 112 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। और आज हम ये क्रूअल फिगर्स पे बात करेंगे, कुछ विक्टिम से आपको मिलवाएंगे, साइकोलॉजिकल इंपैक्ट जो है वो जानेंगे, लीगल ओपिनियंस क्या है वो देखेंगे। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब में खासतौर पे, क्योंकि पंजाब टॉप में है, इस्लामाबाद आमतौर पे पढ़े लिखे लोगों का शहर कंसीडर होता है, 4% यहां भी केसेस रिपोर्ट हुए हैं। जो अगर हम केपी पे जाएं, केपी के 3% हैं और एजे के 1% है, यानी केपी के और एजे के एक तरफ और इस्लामाबाद अकेला एक तरफ। ये हम बात करेंगे। और हमें इस्लामाबाद स्टूडियो में ज्वाइन किए मुमताज गौहर, बहुत शुक्रिया मुमताज। सबसे पहले तो मुझे बताएं कि ये क्रूअल नंबर्स आपने कलेक्ट कैसे किए हैं? सबसे पहले बहुत शुक्रिया कि एक इंतहाई हमारे माशरे के अहम टॉपिक पे आज बोलने के लिए आपने हमें यहाँ मदऊ किया है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये क्रूअल नंबर यानी जालिम एदाद पिछले 17 सालों से साहिल जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है वाहिद पाकिस्तान का इदारा है जो जिनसी तशद्दुद पे काम कर रही है, पिछले 17 सालों से जमा कर रही है। और इसका हमारे मॉनिटरिंग का बाकायदा एक निज़ाम है जिसके तहत हम पाकिस्तान के जो इस साल जो आपके हाथ में ये रिपोर्ट पड़ी है, ये 84 न्यूज़पेपर्स जो हमारे 4 रीजनल ऑफिसेस हैं इंक्लूडिंग हमारी जो हेड ऑफिस इस्लामाबाद है, इनमें इंतहाई बारीक बेनी के साथ हम अखबारात का मुतालिया करते हैं और उनमें देखते हैं कि कितने चाइल्ड सेक्सुअल एब्यूज के केसेस रिकॉर्ड हो गए हैं। उनको हम हमारे पास एक बाकायदा मैकेनिज्म है, उनके अंदर डालते हैं, एसएचओस पुलिस जो स्टेशन है उनसे रिकन्फर्म करते हैं, करने के बाद बाकायदा साल के एंड पे कंपाइल करते हैं। और जैसे कि आपने अपने स्टार्ट में जो एदाद शुमार बताए, ये हमारी कैटेगरीज होती हैं, क्योंकि पाकिस्तान में ये वाहिद फैक्ट एंड फिगर की एक किताब, एक दस्तावेज है जो गवर्नमेंट पॉलिसी साजों, हुकूमत और जो हमारे मेंबरान असम्बली हैं, ठीक है, पार्लियामेंटेरियन हैं, उनके पास ये फिगर जाता है इसी स्पेसिफिक टॉपिक पे। जैसे आपने बताया मौलवी, अजनबी, नावाकिफ, बहुत सारे इवन पेरेंट्स इस क्राइम में मुलविस
ہیں سامنے آ رہے ہیں اور آپ بات ریپیٹ کریں, آپ کہہ رہے ہیں کہ پیرنٹس بھی اس کرائم میں انوالو ہیں. بالکل. اب جیسے آپ اس رپورٹ میں آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے جو ہمارے اس سال کی رپورٹ ہے اس کے اندر پیرنٹس بھی اس کرائم میں ملوث پائے گئے ہیں. تو یہ ایک انتہائی شوکنگ چیز ہے. پہلے تو جیسے آپ نے کہا کہ یہ ٹیبو سبجیکٹ تھا, اسٹل بہت سارے ایریاز میں یہ ہے کہ ٹیبو سبجیکٹ ہے, اس پہ بات کرنے سے لوگ ڈر رہے ہیں, کترا رہے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں اس حقیقت کو تسلیم کرنا ہوگا کہ یہ کرائم ہمارے معاشرے میں ایگزٹ کر رہی ہے. یہ بتائیے گا, اگر ہم تھوڑے سے فگرز کی طرف آتے ہیں, پنجاب کے میں نے بتایا 2616 کیسز سے سب سے زیادہ, سندھ اس کے بعد 17%, 638 کیسز, بلوچستان 207 کیسز 5%. وفاقی دارالحکومت میں پچھلے سال کی نسبت 85% زیادہ یہ کرائم بڑھ گیا ہے. ریزن کیا ہے اس کی؟ سر دیکھیں, اس کی ایک انتہائی اہم ریزن ہے. اب آپ دیکھیں فاٹا اتنا بڑا علاقہ ہے, اتنا بڑا ایک ٹیریٹری ہمارے پاس ہے, اس کے بعد گلگت بلتستان, KPK, ان سب میں جو رپورٹنگ ریشو ہے بہت ہی کم ہے. ٹھیک ہے, سب سے زیادہ وہ ہے. اب دیکھیں قبائلی رسومات ہوتے ہیں, بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں, دشمنیاں ہوتی ہیں, مطلب رپورٹرز کی سیکیورٹی نہیں ہوتی ہے, کہ مطلب اس طرح کی. دیکھیں اگر میں اخبارات میں ہوں, یعنی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ فگرز یہاں پہ کم ہیں, یعنی خاص طور پہ KPK اور فاٹا میں, ایک فاٹا کا 0.5% ہے, یعنی یہاں کے انسیڈنٹس رپورٹ نہیں ہو رہے. اب اس میں ایک انتہائی انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو بتا دوں, یہ سارے جو واقعات ہیں ہمارے پاس مختلف اخبارات سے رپورٹڈ کیسز ہے, جس کے حساب سے روزانہ 10 ہمارے بچے جنسی تشدد کا شکار ہو رہے ہیں. اگر ہم ان رپورٹڈ جو ایسے واقعات جو رپورٹ نہیں ہو رہے ہیں اگر اس کا ذکر کریں تو میں بھی اٹس ڈبل, اس کے دگنے ہوں, بلکہ اس سے بھی زیادہ ہوں, جو کنفرم سورس نہیں ہے. کیونکہ ہم ایسے واقعات سامنے لا رہے ہیں جو باقاعدہ جن کا ریکارڈ ہمارے پاس ہے, جو رپورٹ ہوئے ہیں, جن کا پولیس کے پاس ریکارڈ ہے. آپ پولیس کی بات کر رہے ہیں, ناظرین ایک بریک یہاں پہ لیں گے, لیکن میں صرف یہ بتاتا چلوں کہ 68% واقعات پولیس کے پاس رپورٹ ہوتے ہیں, 32% واقعات پولیس کے پاس رپورٹ ہوتے نہیں, یعنی انسیڈنٹ ہونے کے بعد یا صلح ہو جاتی ہے یا کوئی اور مسئلہ مسائل ہو جاتا ہے یا پولیس اس کو رپورٹ نہیں کرتی, یہ واقعات ہیں. اور سب سے زیادہ جو یہ واقعات پیش آ رہے ہیں 74% وہ دیہاتی علاقوں میں. اور ہم نے پچھلے سال دیکھا کہ جو خاص طور پہ قصور میں واقعہ ہوا تھا, ایک ٹپیکل دیہاتی علاقہ تھا, اور بہت بڑی تعداد میں وہاں پہ بچوں کو وکٹمائز کیا گیا تھا. یہ سب کچھ ہم جانیں گے کہ یہ کس طرح ہو رہا ہے, وکٹم سے بھی ملیں گے مگر اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے کرول نمبرز کی بات کر رہے تھے. لاہور اسٹوڈیو ناظرین چلتے ہیں. لاہور اسٹوڈیو میں جو قصور کا واقعہ ہوا تھا وہ آپ لوگوں کو, سب لوگوں کے سامنے ہے, کس طرح بچوں کو وکٹمائز کیا گیا تھا. پھر اس کے ایک لیگل پروسیڈنگ بھی چل رہی ہے, اس میں کچھ بچے مکر بھی گئے, کچھ ساتھ ہیں. اس کے 2 بچے ہمارے ساتھ ہیں اور ہم انٹینشنلی ان کی آئیڈینٹی جو ہے وہ ہائڈ کر رہے ہیں. یہ وکٹم 1 ہمارے ساتھ ہے. میں وکٹم 1 سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جب یہ واقعہ ہوا تو کس طرح اس کو ٹریپ کیا گیا اور اس کے بعد اس کی لائف اب کس طرح گزر رہی ہے؟ میں 5 کلاس میں تھا جب میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تھا. تو تب جب ہم نے اس کیس کو رپورٹ کیا, جب میں نے مطلب FIR درج کروا دی ہے, تو اس کے بعد کوئی بھی جو حکومتی وعدہ تھا وہ ہمارے ساتھ پورا نہیں کیا گیا. اس سے میرا مطلب جو کالج تھا, میں نے کالج بھی چھوڑ دیا ہے. اچھا, میری اسٹڈی ہے وہ بھی مطلب اب میں نے اسٹڈی بھی چھوڑ دی ہے. میں مطلب جہاں پہ پہلے جاب کر رہا تھا وہ جاب بھی میں چھوڑ چکا ہوں, اور حالات بہت ٹف ہیں. اچھا, مجھے یہ بتاؤ کہ آپ نے تعلیم کیوں چھوڑی؟ استاذہ کا رویہ کچھ کا تو ٹھیک تھا, کچھ کا تو کچھ لوگ مطلب طرح طرح کی باتیں کرتے تھے. جو دوست تھے وہ بھی طرح طرح کی باتیں کرتے تھے, مذاق کرتے تھے, مطلب کہتے تھے کہ تم ویسے ہو یا تم یہ کرتے تھے, تم وہ کرتے تھے. مطلب وہ بات کو بڑھاتے ہیں, مطلب ہم درد نہیں بنتے بلکہ وہ تماشا لگاتے کرتے ہیں, اس کو زیادہ اس کا درد کو بڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اور مجھے یہ بتاؤ کہ اس کا ذہنی اثر کیا ہوا آپ کے اوپر؟ میں بالکل, میری مطلب اس کیس کی وجہ سے میری جو ٹینشن ہے اس میں یہ بھی ہے کہ میں بالکل مطلب تنہا ہو گیا ہوں. میں مطلب میرے دماغی طور پہ یہ بھی ہے کہ میں کسی سے کھل کے ملتا نہیں ہوں. میں ٹوٹلی جو میرے دوست ہیں ان دوستوں کو چھوڑ چکا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا, وکٹم 2 بھی ہمارے ساتھ ہے. مجھے یہی سوال میرے آپ سے بھی ہیں. مجھے آپ بتائیے گا یہ واقعہ آپ کے ساتھ کس طرح رونما ہوا اور اس کے بعد آپ کی زندگی پہ اس کے اثرات کیا رہے؟ میں 6 کلاس میں پڑھتا تھا جس وقت یہ واقعہ میرے ساتھ پیش آیا, اور اس کے بعد جب میں نے یہ کیس رپورٹ کروایا پولیس میں, صاف ابھی تک تو کوئی نہیں ملا ہے ہمیں. اچھا, اور کیا ملزم آپ کو پریشرائز بھی کر رہے ہیں کہ آپ اپنا کیس وڈرا کر لیں؟ یہ کیوں نہیں کر رہے ہیں. اچھا, وکٹم 2 مجھے یہ بتاؤ کہ
اس کا آپ کی جس طرح وکٹم 1 نے پڑھائی چھوڑ دی, جاب چھوڑ دی, لوگوں سے ملنا چھوڑ دیا, کیا آپ کو بھی اسی طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے؟ بالکل اسی طرح میرے ساتھ بھی ہو رہا ہے, اور میں اس وقت 11ویں کلاس میں پڑھتا تھا اور چھوڑ چکا ہوں آپ اسٹڈی کو. ٹھیک, وکٹم 1 میں آپ کی طرف ذرا دوبارہ آتا ہوں. مجھے اب یہ بتاؤ کہ گورنمنٹ نے بڑے یہ دعوے کیے تھے اور آپ کو اس سے بڑا گلہ بھی ہے کہ آپ کی نفسیاتی علاج جو ہے کیا جائے گا اور آپ کو پراپر ریلیف اس کا پرووائڈ کیا جائے گا, لیکن کچھ عرصہ تو میرا خیال ہے قصور واقعے کے بعد آپ کی جو نفسیاتی ٹریٹمنٹ تھی وہ چلتی رہی. کچھ لوگوں نے آگے دعوے بھی کیے, کچھ این جی اوز بھی آئیں, گورنمنٹ بھی آئی, تو کیا اب یہ وعدے پورے کیے جا رہے ہیں؟ اس میں کوئی کسی چیز میں بھی سچائی نہیں ہے کہ ہمارے پاس کوئی این جی او آئی ہے. جتنی بھی این جی اوز آئی ہیں وہ صرف اپنی پبلسٹی کے لیے آئی ہیں. جتنی بھی حکومتی نمائندے ہیں وہ بھی اپنی پبلسٹی کے لیے آئے ہیں. کسی نے کوئی کاؤنسلنگ نہیں کی. جو ہماری ٹرانسپورٹ کا مسئلہ, مطلب ہمیں کہا گیا کہ آپ کے لیے ٹرانسپورٹ مہیا کی جائیں گی. ہم بارڈر سے آ رہے ہیں, گڈھا سنگھ بارڈر سے آگے سے چلتے ہیں اور ہم لاہور آتے ہیں. ہمیں پتہ ہے ہمیں کس طرح کے مسائل کا سامنا ہے. ہمیں کوئی بھی جو ٹرانسپورٹ کا مسئلہ تھا اس میں وہ بھی کلیئر نہیں کیا گیا. جو بچوں کی کاؤنسلنگ تھی وہ بھی نہیں کی گئی. اور مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ 2 بچے تو وہ ہیں جو ان کیسز کو پرسو کر رہے ہیں, آپ جیسے اور بھی بے تحاشا بچے تھے جو اپنے کیسز ودڈرا کر چکے ہیں, وہ ان کیسز کو پرسو نہیں کر رہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا واقعی وہ وکٹم نہیں تھے, وہ جھوٹے وکٹم تھے, یا انہیں پریشرائز کر کے ان کیسز سے پیچھے ڈال لیا گیا ہے؟ سر اس میں یہی ہے کہ ان کو پریشرائز کر کے, ایک تو وہ ملزموں کے پریشر میں آ کے انہوں نے کیسوں سے ودڈرا ہو گیا. دوسرا حکومت ان کو تحفظ ہی نہیں دے سکی. اگر حکومت ان کو تحفظ دیتی تو وہ اپنے کیسوں سے ڈرا نہ ہوتے. انہوں نے تو کیسز بھی کروائے, انہوں نے کورٹ میں جا کے اپنی شہادتیں وغیرہ بھی دی, انہوں نے سب کچھ دیا, لیکن حکومت ان کو تحفظ نہ دے سکی. اگر حکومت ان کو تحفظ دیتی, وہ تو اپنی ان کے ساتھ جو تھریٹ ان کو دیے جا رہے تھے وہ انہوں نے تو اس کی بھی ایف آئی آر کروائی, اور اس کی بھی ایف آئی آر موجود ہے ہمارے پاس. انہوں نے تھانے جا کے اس کی ایف آئی آر بھی کروائی ہے, لیکن یہ موجودہ حکومت ان لوگوں کو تحفظ نہ دے سکی. وہ ان کے ساتھ ریئلی میں سولمی ہوئی ان کے ساتھ, اور انہوں نے کیسز درج کروائے, لیکن حکومت ان کو انصاف نہ دے سکی. ممتاز صاحب, کیا وجوہات ہیں, گورنمنٹ کے وعدے کیوں نہیں پورے ہوئے؟ سر ایک چیز اس سے پہلے کی جو وکٹمز تھے ان کے حوالے سے چند چیزیں, کیونکہ قصور انسیڈنٹ جب ہو گیا اس کے تیسرے اور چوتھے دن میں خود اپنی ایک ٹیم کے ساتھ, جس کو میں خود لیڈ کر رہا تھا, میں خود قصور گیا, میں نے خود واقعے کو دیکھا, اس پہ ایک رپورٹ میں نے بنائی, رپورٹ آگے میں نے پیش کی. ٹھیک ہے, تو اس حوالے سے سب سے پہلے یہ ہے کہ قصور میں اب دیکھیں بحیثیت قوم ہمارا ایشو کیا ہے, ہم جس اسپیڈ سے گرم ہوتے ہیں اسی اسپیڈ سے ٹھنڈے بھی ہوتے ہیں. اب کچھ قصور کا جب ایشو سامنے آیا, بہت زیادہ میڈیا وہاں میں گیا, تو ڈی ایس این جی گاڑیاں, بہت سارے لوگ وہاں آتے رہے تھے, انتہائی ایشو اس کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے. اچھا ممتاز صاحب, میں یہاں پہ ایک بریک لوں گا, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں اور اس ایشو پہ بات کریں گے, اور لاہور سے جو ایڈوکیٹ ہے لطیف سرا جو اس کیس کو پرسو بھی کر رہے ہیں ان سے بھی جانیں گے کیا وجہ ہے کہ وکٹمز جو ہیں وہ اب اس کیس کو پرسو کرنے میں انٹرسٹیڈ نہیں ہے, مگر یہ سب کچھ جانیں گے اس وقفے کے بعد. ویلکم ہے کافی بریک. ناظرین, بریک پہ جانے سے پہلے ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جو چائلڈ ابیوز کے وکٹمز ہیں وہ کیسز کو پراپرلی پرسو کیوں نہیں کرتے. ہمیں لاہور سٹی سے جوائن کیا ایڈوکیٹ لطیف سرا نے, جو ثانیہ قصور تھا اس کے یہ مین ایڈوکیٹ ہیں, تمام کیس کو پرسو کر رہے تھے. لطیف صاحب بہت شکریہ. بچوں نے جو 2 ایلیگیشنز لگائے ہیں وہ یہ لگائے ہیں کہ ایک تو جو گورنمنٹ نے ان سے وعدے کیے تھے اور جو مختلف این جی اوز آئی تھیں جنہوں نے خاص طور پہ ان کی مالی امداد اور نفسیاتی امداد کے وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں ہوئے. یہی وجہ وہ بتاتے ہیں کہ بہت زیادہ بچے اپنے بیانات سے منحرف ہو گئے ہیں اور وہ اب ان کیسز کو پرسو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیا یہی حقیقت ہے لطیف صاحب؟ جس طرح سے ان بچوں نے کہا ہے, اس سے بھی بڑھ کر ستم یہ ہوا کہ حکومت پنجاب خصوصی طور پر میاں شہباز شریف صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب ٹی وی پروگرامات میں آ کر 12 دفعہ یہ وعدہ کرتے رہے کہ ان بچوں کی اسکولنگ کی جائے گی. وہ لوگ جو اسکولوں میں پڑھنا چاہیں گے, کالجز میں پڑھنا چاہیں گے, ان کے لیے تعلیم کا ایک اہتمام کیا جائے گا. ان کی کاؤنسلنگ کے حوالے سے ڈاکٹر وہاں پہ بھیجے جائیں گے, اور ان کے لیے تفریحی مقامات کے جو ہے وہ وہاں پر جو ان کو مواقع دیے جائیں گے وہاں تک رسائی کے لیے. اور ان لوگوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ٹیفٹا کے تحت ان کو ٹریننگ دی جائے گی اور یہ لوگ معاشرے میں اپنا فعال کردار ادا کریں گے. تو سارے کے سارے دعوے آپ نے بھی سنے اور میں نے بھی سنے, اور اب ہوا یہ ہے کہ ان دعووں کی ہی طرح جس طرح سے انہوں نے بیشتر دعوے کیے, اور اس وقت جب ان کے گلے پر کوئی چیز آ جاتی ہے تو پھر یہ اب ان کو اپنے وعدے یاد آ جاتے ہیں. جب تھوڑی سی ریلیکس ہوتی ہے یہ گورنمنٹ تو یہ سارے کے سارے وعدے بھول جاتی ہے. اور ان بچوں کے ساتھ المیہ اس سے بھی بڑھ کر یہ ہوا کہ ملزمان جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ٹیلی فون پر
बच्चों के वालिदैन को और गवाहान को थ्रेट करते हैं अच्छा। कि अगर तुम लोगों ने गवाही दी, अदालतों में पेश हुए, अगर तुम्हारे जो है दीगर लवाहिकीन अदालतों में पेश हुए, तो ठीक है। फिर हम अंदर से बैठकर उनको कत्ल करवा देंगे। आपसे जब मेरी बात हो रही थी तो आप ये भी कह रहे थे कि कुछ एनजीओज भी वहां पे आई जिन्होंने भी दावे किए, लेकिन वो भी अपने दावे पूरे नहीं कर सके। सबसे बड़े अफसोस की बात यह है कि वो एनजीओज जो चाइल्ड अब्यूज के हवाले से ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बरूने मुल्क में अपनी बनाई हुई खुद ही शोहरत की हामिल हैं। मैं नहीं कहता कि उनको उनके कामों की वजह से शोहरत मिलती है, वो तमाम की तमाम वहां पे आई, टीवी प्रोग्रामात में आई और उन्होंने कहा कि हम बच्चों की काउंसलिंग करेंगे, हम एजुकेशन के हवाले से बात करेंगे, हम इन लोगों को माशरे में जीने के काबिल करेंगे। उन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर इस इशू को उठाकर अपने मफादात को हासिल करने की कोशिश की। लतीफ साहब लाइन पे रहिएगा, हमें यहाँ पे ज्वाइन किया चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो की चेयरपर्सन सबा सादी साहिबा ने। बहुत शुक्रिया सबा साहिबा, हम चूंकि शुक्रिया जी प्रोग्राम में मुझे बात करने का मौका देने का। जी मैं ये जानना चाह रहा था कि हमने जो 2015 के क्रूअल नंबर्स इशू हुए हैं एक साहिल एनजीओ की जानिब से, जिनमें खास तौर पे बच्चों को विक्टिमाइजेशन का जो निशाना बनाया जा रहा है उसके हवाले से हम बात कर रहे हैं, तो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का बड़ा रोल रहा। हमने देखा कि कसूर के वाकये में जिस तरह आप लोग वहां पे गए, लेकिन अब ये बच्चे ये क्लेम करते हैं कि जो वादे वहां पे किए गए थे, खास तौर पे उनकी साइकोलॉजिकल काउंसलिंग का, स्कूलिंग का, हेल्थ का, फाइनेंशियल एड का जो गवर्नमेंट ने भी किए, वो वादे उस तरह से पूरे नहीं किए गए। और मोस्ट ऑफ देम, पर्टिकुलरली सिर्फ एक कसूर इंसिडेंट की एग्जाम्पल कोट कर रहा हूँ, दे जस्ट लेफ्ट देयर स्टडीज बिकॉज दे आर नॉट बीइंग एबल टू डू दैट। तो इस पे आप क्या कहती हैं? देखिए इशू ये है कि कसूर वाकया यकीनन एक वाकया हुआ था और उसके ऊपर चीफ मिनिस्टर और सबने इसके ऊपर बड़ा कंसर्न शो किया। ना सिर्फ हुकूमत ने बल्कि गैर सरकारी तंजीमों ने भी इसके ऊपर अपना काम किया। इस तरह के बेशुमार जो मसाइल होते हैं और रूनुमा, उसके ऊपर गवर्नमेंट का पूरा फोकस होता है। इसके लिए हमें आइंदा आने वाले वाकयात की रोकथाम के लिए वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब ने फौरी तौर पे एक आला सतही कमेटी कायम की, जिसकी सरबराही राना सनाउल्लाह मिनिस्टर फॉर लॉ कर रहे हैं। और इस वाकया की वजह से फौरी तौर पे बच्चों के जो मसाइल हैं, बच्चों के खिलाफ होने वाले जो जराइम हैं, उनकी रोकथाम हम हुकूमतों का, स्टेट का अवलीन फर्ज होता है। और इसके लिए जो है कानून साजी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वजह हो चुकी है और इसके ऊपर जो है जल्दी पंजाब असेंबली से इसका बिल पास कराया जाएगा कि बच्चों के होने वाले कोई जिनसी तशद्दुद के वाकयात हैं, इनके जिस्मानी तशद्दुद के वाकयात हैं, इनकी साइकोलॉजिकल कोई असॉल्ट है, उसको खत्म करना जो है वो हमारी प्रायोरिटी में शामिल है और इंशाल्लाह इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। मैं ये भी कहना चाह रहा था कि 2004 में इसको साबिक पंजाब गवर्नमेंट ने बनाया था और उसके बाद से अब तक इसको जो है वो ज्यादा अजला में 36 में से मेरे ख्याल है शायद ये 6 अजला में है पूरे पंजाब में, बाकी जगहों पे नहीं है। और मेन जो आप लोग टारगेट कर रहे हैं वो मेरा ख्याल है बेसहारा बच्चों के ऊपर कर रहे हैं या बैगर स्ट्रीट बैगर चिल्ड्रन पे कर रहे हैं इंस्टेड ऑफ चाइल्ड अब्यूज विक्टिम्स। नहीं, मैं आपने बड़ा अच्छा सवाल किया और मैं आपकी बड़ी शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मौका इसलिए दिया कि लोगों तक ये बात पहुंच जाए कि हमारी गवर्नमेंट और वज़ीर आला पंजाब ने अब ये हमारा जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है, ये यकीनन पहले 2 साल पहले ये 6 अजला में था, अब अल्हम्दुलिल्लाह हम 12 से 13 अजला में हमारे ये बड़े बड़े जो फ्लैगशिप बिल्डिंग्स हैं वो कायम हो गई हैं, नंबर 1। और अब हम डिविजनल हेडक्वार्टर्स में हैं और इसके अलावा हमारे चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट हमारे 38 के 38 अजला में जो है इंशाअल्लाह ताला जो है वो कायम हो जाएंगे, जहाँ किसी किस्म का कोई वाकया, चाहे वो एंटी बैटरी कैंपेन है, चाहे वो हमारे बच्चों के जिनसी तशद्दुद के मसाइल हैं, घरेलू तशद्दुद के मसाइल हैं, हमारे ऑफिस में कोई किसी किस्म की हेल्पलाइन कॉल है, हम फौरी तौर पे बतौर हुकूमत अपने बच्चों को महफूज करेंगे। आपके प्रोग्राम के जरिए मैं अपनी हेल्पलाइन चाहूंगी कि आप प्लीज पब्लिक तक दे दें। ये सेंट्रलाइज्ड हो गई है पूरे पंजाब में और चाइल्ड राइट्स के लिए, चाइल्ड के वायलेंस के लिए, बच्चों की बचाव के लिए हमारी हेल्पलाइन है 1121। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया सबा सादिक साहिबा। जो एक अच्छी बात उन्होंने की वो ये कि 1121 एक हेल्पलाइन कायम कर दी गई है। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ये क्लेम कर रही है कि ये सेंट्रलाइज है, बच्चों से मुताल्लिक किसी को किसी किस्म की कोई शिकायत हो वो इस हेल्पलाइन पे कांटेक्ट करे। मैं मुमताज़ दोबारा आपके पास आता हूँ। लतीफ़ सरा साहब जो इस केस को प्रोसीड कर रहे हैं, नाम उन्होंने आपका नहीं लिया लेकिन बहुत ज़्यादा एलिगेशंस वो अलेज कर रहे हैं डिफरेंट एनजीओज़ के ऊपर कि वादे वो बहुत करती हैं। गवर्नमेंट को भी किया, गवर्नमेंट ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया, लेकिन देखने में ये आया कि देखिए जिस तरह ये सारे के सारे विक्टिम बच्चे हैं,
اب یہ نہ اسکول میں جا رہے ہیں نہ ان کا میل ملاپ ہے, تو آبویسلی پھر یہ کرمنل ہی بنیں گے نا. جب یہ معاشرے کی بے رخی کا شکار ہوں گے تو ان کے پاس اس معاشرے سے ریونج لینے کا اور کوئی آپشن نہیں ہوگا. بہت شکریہ سر. سب سے پہلے دیکھیں, جو بھی ادارہ کسی بھی ایشو پہ کام کر رہا ہوتا ہے اس کا ایک دائرہ کار ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس دائرہ کار کے اندر رہ کے وہ کام کرتے ہیں. اب سب سے پہلے دیکھیں, ہم لوگ وہاں گئے, ہم جس حالات میں وہاں گئے, آپ میڈیا والے بہت سارے وہاں گئے تھے, سیکیورٹی کے ایشوز بہت ہی زیادہ تھے, ٹھیک ہے. سیکنڈلی اب دیکھیں, ہم وہاں گئے, جس طرح کے ہم نے وعدے کیے تھے ہم نے مکمل کوشش کی ہے اور بلکہ کر بھی لی ہے. اب دیکھیں, قصور کے حسین خان والا کے آس پاس کے سکولز میں ٹریننگ کا ہم نے کہا تھا, بہت سارے سکول وہاں آپ کہیں دیکھیں, وہاں ہم نے چائلڈ پروٹیکشن, تاکہ آئندہ اس طرح کے ایشوز وہ نہ ہو, ان پہ ہم نے ٹریننگ کرائی. کہ ہم وہاں سے آئے, ہم نے رپورٹ پیش کی, ہم نے وزیر اعظم پاکستان کو اس کے حوالے سے باقاعدہ لیٹر لکھی کہ اس طرح کا ایشو ہے. ایلیگیشنز یہ آ رہے ہیں کہ آپ لوگ ان کروئل فیگرز کو بیچ کے پیسے لیتے ہیں. نہیں, دیکھیں پروف ہے تو سامنے لائے, ٹھیک ہے, کون سا ایسا ادارہ ہے, دیکھیں فلورز اوپن ہیں آپ کے پاس, بہت سارے ادارے ہیں نا, سامنے لائے اس طرح کے. اور سیکنڈ میں آپ کو یہ تو آپ نے پریکاشنری سٹیپس لیے نا, لیکن جو وکٹمز تھے ان کی بہتری کے لیے کیا کیا گیا؟ سر دیکھیں, یہ کیس جو تھی انسداد دہشت گردی کی عدالت گئی تھی. پہلے ہم نے ریئل جو سچویشن ہے اس کو دیکھنا ہے. جب ایک کیس انسداد دہشت گردی کی عدالت میں جاتی ہے تو وہ کچھ اس کی سچویشن کچھ اور ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ہمارے ریفرل جو لائرز ہیں پورے پاکستان میں کام کر رہے ہیں. دیکھیں سر, لیگل ایڈ کی بات نہیں کر رہا میں, تو یہ بات کر رہا ہوں کہ ان کے سائیکولوجیکل ایفیکٹس, ان کی سکولنگ, ان کی باقی جو اور ان کی یعنی ہیلتھ ایشوز, باقی ایشوز, اس کے حوالے سے کوئی آپ کرتے ہیں؟ بالکل, ہماری کاؤنسلنگ ہوتی ہے باقاعدہ, اسی وقت ہم نے آفر کی. دیکھیں بہت سارے وکٹم جن کے ہم نے وہاں گئے تھے, کانٹیکٹ نمبر اور ان کے پیرنٹس کے انٹرویو کر کے ہم نے ان کو باقاعدہ لیٹر لکھا, آفر کی. انہوں نے ہمیں کہا کہ یہاں ہمیں مشکل ہے, ہم نے کہا ہمارے بندے وہاں آئیں گے, ان کو سیکیورٹی ریزنز ہے. پھر ہم نے ان کو سیکنڈ آپشن دیا کہ آپ لوگ لاہور آ جائیں وکٹمز کو لے کے. آپ کہہ رہے ہیں ہم نے کاؤنسلنگ کی ہے, بالکل, ہم نے جتنی ہماری اس میں دائرہ کار میں تھی ہم نے پراپر ان چیزوں کی ان کو آفر بھی دی ہے. اور آپ ان ایلیگیشنز کو ڈرائی کرتے ہیں. ناظرین ایک بریک یہاں پہ لیں گے, بریک کے بعد انڈیا سے ہمیں جوائن کریں گے ہریش, یہ چائلڈ ابیوز سروائیور بھی ہیں اور اس کے رائٹس ایکٹیوسٹ بھی ہیں. ان سے ہم جانیں گے کہ یہ کس طرح ان بچوں کے لیے, ان فیملیز کے لیے مشعل راہ ہیں, اور یہ کیا ایڈوائزز کریں گے کس طرح اس واقعے سے بچا جا سکتا ہے, اور کس طرح معاشرے کا مفید شہری کوئی وکٹم بن سکتا ہے. یہ جانیں گے اس وقفے کے بعد. ویلکم ایک آپ سے بریک. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے گورنمنٹ آف پنجاب اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہی تھی. 1121 یہ ہیلپ لائن انہوں نے ڈکلیئر کی ہے. جو لوگوں کی ریزرویشن تھی وہ بھی آپ نے جانی. باہر گورنمنٹ یہ کلیم کر رہی ہے کہ وہ نفسیاتی ٹریٹمنٹ دے رہی ہے, اس کے علاوہ جو وہ کر سکتی کرے گے. مگر میں یہاں سے ہمیں اسکائپ پہ جوائن کیا ہے ہریش آئیر نے. یہ ایک چائلڈ ابیوز سروائیور ہیں اور رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں. بہت شکریہ ہریش ہمیں جوائن کرنے کے لیے. آپ کو لینے کا مقصد صرف یہ تھا کہ ممبئی سے آپ ہمیں جوائن کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ایک مشعل راہ ہے, خاص طور پہ ان وکٹمز کے لیے جو اس انسیڈنٹ کا شکار ہونے کے بعد اپنی زندگی کسی گمنامی کی زندگی میں ڈال لیتے ہیں. 2 وکٹمز بھی ہمارے ساتھ ہیں جن کے ساتھ واقعہ ہوا, وہ اپنی سکولنگ چھوڑ چکے ہیں, لوگوں سے ملنا چھوڑ چکے ہیں, اور اوبیسلی یہ چیز لیڈ کرتی ہے کہ وہ پھر سوسائٹی سے ریونج لیں. تو سب سے پہلے تو اپنی اگزامپل ہمیں بتائیں, ہمارے ناظرین کو بتائیں, شیئر کریں کہ جب آپ کے ساتھ یہ ہوا کیسے ہوا اور پھر کس طرح آپ نے سروائیو کیا. ہریش, جب میرے ساتھ چائلڈ سیکشول ابیوز ہوا تھا تب میں صرف 7 سال کی عمر کا تھا. تو 7 سال کی عمر سے لے کے 18 سال کی عمر تک میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا, جب میرا بار بار بلاತ್ಕಾರ ہوتے رہا. اور میں نے اور ایسا بھی دور آیا میری زندگی میں جب میں نے اپنی جان لینے کی کوشش کی. میں جب 14-15 سال کا تھا تب میں نے اپنی نسیں کاٹنے کی کوشش کی تھی, اور میں آج زندہ ہوں. اور یہی سب سے بڑا اداہرن ہے, یہی سب سے بڑا ایگزامپل ہے کہ میں آج زندہ ہوں اپنی اور میں آج خوش ہوں. اور یہ خود میں لوگوں کو دلاسا دینا چاہیے کہ کوئی چیز ختم نہیں ہوئی ہے چائلڈ سیکس ابیوز کی وجہ سے. اگر کسی کو شرم آنی چاہیے, اس آدمی کو شرم آنی چاہیے, اس پرسن کو شرم آنی چاہیے جس نے تمہارے ساتھ یہ غلط کیا, نہ کہ خود کو جس کی کوئی غلطی نہیں تھی. اور اگر آپ مجھ سے یہ پوچھو گے کہ مجھے اگر کسی سے غصہ ہے یا کسی سے
किसी if I'm angry with somebody, मैं किसी से गुस्सा नहीं हूँ, किसी से एंग्री नहीं हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर हम किसी को हेट करें और किसी के खिलाफ अगर हेट करें तो पहले वो खुद को काटेगा, ना कि वो दूसरे और को. हेट ओनली डिस्ट्रॉयज द हेटर, नॉट द हेटेड. अगर हम किसी के खिलाफ कुछ बोलते रहें तो उसको कुछ नेगेटिव नहीं होगा, हमारे साथ नेगेटिव होगा. तो हम खुद को खुश रखें हमेशा, और ये देखें कि अगर हमें ये हमारी जिंदगी के साथ हुआ है, इससे हम डूब ना जाएं, ना कि उबर कर ऊपर आए. ठीक है, ये ज्यादा हमारा अच्छा हरीश मैं ये भी पूछना चाहूंगा कि बिल्कुल आपने जिस तरह बताया कि अटेम्प्ट सुसाइड भी आपने की, बाकी किस तरह अपना मोराल किस तरह आपने हाई किया, क्या सोचा, क्या कोई काउंसलिंग अपनी करवाई, लोगों को क्या सजेस्ट करते हैं? क्योंकि देखिए लोग वो लोगों से छुपते हैं, फिर मिलना नहीं चाहते, अपने स्कूल छोड़ देते हैं, रिश्तेदारों में जाना छोड़ देते हैं. लोगों की नजरों में एक तंज होता है जो उन पे बरसता है, कोई मुंह से बोले ना बोले, आंखों से जो तंज उन पे तंज के तीर जो बरसाए जा रहे होते हैं उससे वो शर्मिंदगी महसूस करते हैं. तो ऐसे में वो अपने आप को किस तरह एक बेहतर सर्वाइवल बनाए? मैं तो सिर्फ सर्वाइवर्स की बात नहीं करूंगा, इवन लोगों की, जो लोग सोसाइटी में होते हैं, ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम इन चीज़ों के बारे में खुल के बात करें. आपकी चैनल ये बहुत बड़ी पहल कर रही है, आप इसको आप ये इशू को बाहर निकल आके बात कर रहे हैं, इसके बारे में, इस मसले के बारे में विचार कर रहे हैं, बात कर रहे हैं इसके बारे में. तो इसी तरीके से चुप्पी तोड़ना बहुत ज़रूरी है. हमें हम सब लोगों को साथ मिलके, भले ही वो सोसाइटी के बाकी लोग हों या पाकिस्तान की पुलिस हो, पाकिस्तान की आवाम हो, जनता हो, मीडिया चैनल्स हो, हम सबको इस चीज़ के बारे में खुल के बात करना चाहिए, और इससे हौसला बढ़ेगा सर्वाइवर्स का भी. और हमें ये बताना चाहिए, अभी अगर आप मेरे बारे में पूछोगे तो मैं तो ये कहूँगा कि काउंसलिंग की सुविधा हर जगह होनी चाहिए. मैं भले ही मुझे काउंसलिंग ना मिला हो उस वक्त, मैं हिंदुस्तान में था, मगर हिंदुस्तान में मुझे वो टाइम काउंसलिंग कभी नहीं मिला. मगर मैं आज एग्जाम्पल हूँ ये बताने के लिए कि कि मैं चाहता हूँ कि लोगों को काउंसलिंग मिले, भले वो हिंदुस्तान में हो, पाकिस्तान में हो, अमेरिका में हो, और हम उन्हें तादाद, एक परसेंटेज बना के पेश ना करें. भले ही वो एक आदमी हो, एक औरत हो, एक लड़की हो, एक लड़का हो जिसके साथ बलात्कार हुआ हो, एक लड़के की जिंदगी अगर वो 0.0001% परसेंटेज भी हो, तो एक जन की जिंदगी बहुत इंपॉर्टेंट है. और आप इस मुद्दे को उठा रहे हो, बहुत बहुत शुक्रिया. ठीक, अच्छा हरीश मुझे ये भी बताइएगा कि लोगों को क्या सजेस्ट करेंगे, पेरेंट्स को क्या सजेस्ट करना चाहेंगे कि वो क्या करें? क्योंकि जो फिगर्स मैंने कुछ आपसे शेयर किए, अपने नादरीन से शेयर किए, उसमें एक बहुत बड़ी तादाद उन फेमिलियर लोगों की है जिन्होंने बच्चों को अब्यूज किया. तो किस तरह बचाएं पेरेंट्स खासतौर पे अपने बच्चों को इस तरह के अब्यूसिव फेमिलियर लोगों से? जी, क्या होता है कि हम जब लोग हम तो बिल्कुल मानते हैं कि बड़ों की इज्जत करनी चाहिए, मगर साथ साथ हमें ये भी बच्चों को सीख देनी चाहिए कि अगर कोई बड़ा तुम्हारे साथ कुछ गलत करें तो हमारे पास आओ और हमें बताओ. तो हम कम्युनिकेशन चैनल जो होना चाहिए पेरेंट्स का अपने बच्चों के साथ, वो खुला होना चाहिए, ताकि कोई भी बच्चा अपने माँ बाप को जाके बता सके कि मेरे साथ ये वाकया हुआ है, मेरे साथ ये गलती हुई है, और मुझे इससे बचना है. और ये कॉन्फिडेंस पेरेंट्स को देना चाहिए कि अगर ये किसी के साथ भी हुआ, अगर मेरे बच्चे के साथ हुआ, अगर मेरा बच्चा मुझसे आके कहेगा तो मैं उसे समझूंगा और मैं उसकी मदद करूंगा. तो ये टू वे कम्युनिकेशन पेरेंट्स और बच्चों के बीच में बहुत इंपॉर्टेंट है, और इससे बच्चों का कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ेगा. और बच्चों को ये बताना चाहिए कि अगर कोई भी हो, अगर तुम्हारे, क्योंकि फेमिलियर आदमी के साथ ही होता है, तो ज़्यादातर फेमिलियर आदमी के साथ होता है कि अगर चाहे कोई भी हो, तुम्हारे टीचर हो, तुम्हारे दादा हो, तुम्हारे पिताजी हो, कोई भी हो, अगर किसी ने तुम्हारे साथ ऐसा किया है तो तुम आके मुझे बता सकते हो. मम्मी की बहुत बड़ा रोल होता है. मम्मी ये कॉन्फिडेंस बिल्ड कर सकती है, डैडी का बहुत बड़ा रोल हो सकता है, टीचर का रोल हो सकता है. तो हर किसी को ये खुल के बच्चों को बताना चाहिए कि मैं तुम्हारे साथ हूँ. दोस्त बनना बहुत इम्पोर्टेंट है. ठीक,
बहुत बहुत शुक्रिया हरीश आयर, आपने हमें मुंबई से ज्वाइन किया और बहुत वैल्यूएबल सजेशंस दी हैं। एक बहुत बड़ी एग्जांपल हैं आप उन लोगों के लिए, चाइल्ड अब्यूज विक्टिम्स के लिए एक बहुत बड़े सर्वाइवर हैं आप, और हम उम्मीद करते हैं कि जो आपने सजेशन दी वो बेहतर रहेंगे। लतीफ़ साहब, मैं आखिर में आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो गवर्नमेंट भी क्लेम कर रही है कि हमने एड दी और हमने जो कर सकते थे वो किया और करेंगे, और इसके साथ साथ जो अमेंडमेंट की जा रही है लॉ में और उसके बाद सजाएं बढ़ा दी गई हैं, आप समझते हैं कि इसका इम्पैक्ट होगा और वाकई इससे जो जिम्मेदारान है उनके खिलाफ एक्शन होगा और लोग डरेंगे इस तरह के काम करने से जब उन्हें सख्त सजाएं दी जाएंगी? ये जो लाभ बनाया गया है, जब तक उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी, क्या इससे पहले लाभ मौजूद नहीं था? ठीक है। अगर लाभ वहां पे मौजूद था, उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, वो हुकूमती अदारे जो हैं वो उसको इम्प्लीमेंट नहीं करते, लोगों को खौफ और हरास से नहीं निकालते, इस तरह के बीसियों और ये लाभ ना लें तो उसका क्या फर्क होगा? ठीक है, ठीक। और मैं ठीक है, और मैं बिल्कुल लॉ की इम्प्लीमेंटेशन बहुत जरूरी है। मैं आखिर में ये विक्टिम के पास आता हूं, मुझे विक्टिम से सिर्फ ये जानना है कि वो क्या मैसेज देना चाहता है वालिदैन को, उन लोगों को, कि किस तरह वो अपने बच्चों को बचाएं। सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूँगा कि जो वालिदैन है उनका अपने बच्चों के साथ एक दोस्ताना माहौल होना चाहिए, कि वो अपने बच्चों को वो एक दोस्ताना तरीके से मिले और बच्चे कोई भी जो मसला है वो अपने वालिदैन से डिस्कस कर सकें, अपने बड़े भाई से, बड़ी बहन से, अपने वालिदैन से। वो कोई भी अगर उनको कोई किसी भी किस्म का मसला आता है, ये ज़रूरी नहीं है कि ये अब्यूज़ का ही मसला है, और भी मतलब दुनियावी जो भी मसला मसाइल है वो अच्छे तरीके से उसको डिस्कस कर सकें। और दूसरा यही मसला है कि वालिदैन को पता होना चाहिए कि हमारा बच्चा इस टाइम कहाँ जा रहा है, या जिस अकेडमी में पढ़ रहा है, जिस स्कूल में पढ़ रहा है, तो वो वहाँ पे क्या कर रहा है, उनको उसकी प्रॉपर रिपोर्ट हासिल करनी चाहिए। ठीक है, मैं बस यही एक मैसेज देना चाहता हूँ। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया लतीफ़ सर साहब, मुमताज़ गौर साहब और विक्टिम का। स्पेशली शुक्रिया हरीश आयर का जिन्होंने मुंबई से हमें ज्वाइन किया था। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने एक्सपोज किए ये क्रूअल नंबर जो आपके सामने है। बहरहाल ये हमारे माशरे की एक हकीकत है और इस पर बात करना बेशक मायूब समझा जाता है, मगर अब वो वक्त है कि पेरेंट्स भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी फील करें, बच्चे भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी फील करें। बाहैसियत वालिदैन हमें बच्चों के साथ एक इस तरह का रवैया रखना है जिसमें हम उन्हें फुली कॉन्फिडेंस दे सकेंगे। अगर कोई उनके साथ एक लिमिट को क्रॉस करता है तो वो फौरी तौर पे अपने पेरेंट्स को इन्फॉर्म करें। ये वो तरीका है जिसके जरिए हम चाइल्ड अब्यूज़ पे काबू पा सकते हैं। बहरहाल गवर्नमेंट की, माशरे की, NGOs की, सबकी अपनी जिम्मेदारी है जिसको पूरा करने के बाद ही जो विक्टिम्स है वो माशरे के कारामद शहरी बन सकते हैं। हमें अपने फीडबैक से आगाह करते रहिएगा। हमारा फेसबुक